बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बहुत बड़ा मेरी बन है तरह वाला। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है कि आप जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, आमीन। और कल मैंने वीडियो देखी थी मेरे प्यारे चाचा और चची की, और उन्होंने अपने घर ठीक करवाया, अपने किचन बनवाया है। तो मैं तो मान गई अपनी चची को, इतने प्यारे प्यारे आइडियाज़ देती हैं अपने हस्बैंड को कि मैं कहती हूँ कि दुनिया में कोई ऐसी औरत बिल्कुल नहीं होगी जैसी मेरी चची राबिया है। और उन्होंने अपना किचन बना लिया माशाल्लाह से, बहुत ही प्यारा किचन बना है। और नीचे उसके अभी तक कोई फर्श भी नहीं है, वही ना ही कोई मार्बल लगा है, ना ही कोई चिप्स वगैरह के टाइल्स वगैरह लगी हैं। अगर वो लगवा लेती ना मेरी बुलक्कड़ चची, तो आपके किचन को 4 चांद लग जाते थे। और फिर हमारे चचा को तो कुछ आता ही जाता नहीं है, सिर्फ कैमरा हाथ में लेकर आगे पीछे घूमना वही उनको आता है। अगर आता होता तो इस घर के 4 टुकड़े ना करते वो। जब पहले घर बनाते तो उसको अच्छी तरह से पहले उनके ज़हन में नक्शा अपने घर का बनाते। इसके बाद वो सोचते कैसे कैसे करना है, गेस्ट रूम कहाँ बनाना है, स्टोर कहाँ बनाना है, बेडरूम्स कहाँ बनाने हैं, बच्चों के कहाँ बनाने हैं। लेकिन वही बात आ गई ना कि ऐसा जो बंदा होता है ना वो दिमाग से नहीं सोचता। जो दिमाग से सोचने वाले बंदे होते हैं ना वो सियाने समझदार किस्म के होते हैं। और हमारे अहमद अंकल इस सिक्के से बेचारे पैदल ही चल रहे हैं दिमाग से। कभी घर बनता है, कभी घर तोड़ा जाता है, कभी मड किचन बन रहा था, मड किचन को फिर तोड़ा गया। कोई पूछे अल्लाह के बंदो, आप लोगों के जो सर पे 2-3 किलो का ये जो वज़न रखा हुआ है उसमें दिमाग है भी या नहीं है, ये तो डॉक्टर्स ही चेक कर सकते हैं कि इन दोनों मियाँ बीवी का दिमाग का असर ने किधर चला गया। अगर अल्लाह पाक ने आपको दिया है तो उनको संभाल के रखो, अपने बच्चों के लिए उनके काम आएगा। आप लोग बच्चों को तो दे क्या रहे हो, नहीं उनकी तरबियत कर रहे हो, नहीं उनकी कोई ऐसी के नहीं कर रहे हो कि तालीम की तरफ तवज्जो दे रहे हो। कल जहेज था, मेरी आंटी दिखा रही थी तो मैंने सोचा उनकी जो बड़ी बेटियां हैं, जो पहली शादी हमारी आंटी की हुई है, तो शायद उन बेटियों का होगा, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा है मुझे लोगों ने ये बताया है कि उनकी पहली शादी हुई थी तो उसमें उनकी बेटियां हैं जो वो पहले अपने हस्बैंड के पास छोड़ के आई हैं। तो अगर ये बात है मेरी राबिया आंटी, मैं तो कन्फर्म तो नहीं कह सकती ना, जैसे आपके गांव वालों ने मुझे बताया मैं तो वही बात कर रही हूँ ना। तो आप कैसी पत्थर दिल माँ हैं। अगर उन बच्चियों की आपके कदर दिल में कदर ही नहीं है तो इन बच्चों की क्या खाक होगी, उनको भी तो आपने पैदा किया। तो बस ये बातें आप लोगों के साथ शेयर करनी है। तो वीडियो के साथ ही आप लोगों ने रहना है, जो चैनल पे नए आए प्लीज़ चैनल को भी आप लोगों ने सब्सक्राइब करना है, और वीडियो को लाइक शेयर कर दें, बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दें, और जो मेरी वीडियो को स्किप नहीं करना क्योंकि मुझे वॉच टाइम की बहुत बहुत अच्छी ज़रूरत है। तो बात हो रही थी कि जहेज़ का सामान हमारी आंटी दिखा रही थी, और अभी तो वो छोटी सी बच्ची है, आ रही है, अल्लाह पाक उसके नसीब अच्छे करे, दोनों आपकी बेटियों के अल्लाह पाक नसीब अच्छे करे, अच्छी बच्ची है माशाल्लाह से। लेकिन जब आप ये सोच रहे हो कि ये हमारी हादिया का जहेज़ है, क्योंकि वाकई कहते हैं ना पंजाबी में कहावत है ना कि बेटी बड़ी होती है और दरेक को बड़ी होती है, टाइम नहीं लगता है। तो आप सही कर रही हो, माँ को ऐसा करना भी चाहिए। लेकिन फ़िलहाल आप इस पे तवज्जो करें कि आप अपनी बेटी के लिए चीज़ का सामान बना रही हैं, आपके ज़हन में है कि हम बेटी को अगले घर भेजना है, लेकिन आपके ज़हन में ये बात क्यों नहीं आती है कि जवान होती बच्ची को यूट्यूब पे लाना कहाँ की अक्लमंदी है। मैं कितनी बार कह चुकी हूँ, आप तो आ गए दोनों मियाँ बीवी, काम करो करो, लेकिन अपनी बेटियों को ख़ास करके इस फील्ड से दूर रखो, क्योंकि छोटी ही अभी, उन्होंने अगले घर भी जाना है, और कोई आपका रिश्तेदार नहीं होगा, कोई होगा या गैर होगा। लेकिन जब शादी करते हैं ना बेटी की, तो वो बेटी का ससुराल बन जाता है, और फिर उसको ताने देना ये ससुराल वाले लोगों का सेवा होता है, चाहे वो अपनी क्यों ना हो। तो अपनी बेटियों की फ़िलहाल अपनी बेटी हादिया को तो आप यूट्यूब से दूर ही रख दें। जब हम लोग कहते हैं, हमारे अहमद अंकल हमारी ज़िद में आकर बोलते हैं, हादिया आ जाओ, हादिया अपनी फूफियों को साइकिल चला के दिखाओ। तो वो जो फूफियाँ बेचारी इन आपके बच्चों की मोहब्बत में मजबूर होकर वहाँ से इनकम बेचती हैं, और आप दोनों का हक बनता है ना उन पैसों को दोनों हाथों से उड़ाएं ना, अपने बच्चों के लिए रखें। आप अच्छा सा घर बनाएं, अच्छा सा स्टोर रूम बनाएं, और ये जो आप ऊपर छत वही है,
اس کے علاوہ آپ نے جی دیواروں پہ وہ کوئی پلسٹر وغیرہ نہیں کیا، وہ ہول جو ہے نا وہ نظر آ رہے ہیں، سامنے وہ نظر آ رہے ہیں سوراخ، اور آپ کہتے ہیں یہاں پہ پیپر لگوا لوں، یہاں پہ یہ کر دوں، یہاں پہ مٹی کا لیپ کر دوں۔ تو ہماری رابعہ آنٹی، آپ اپنے نادر خیالات چھپا کے رکھیں، کسی کے سامنے ظاہر نہ کریں، کیونکہ گاؤں والے ہیں، وہ گاؤں والے پہلے ہی آپ لوگوں کو اچھا نہیں سمجھتے ہیں، وہ آپ کے اتنے نادر نادر مشورے، اتنے خیالات، آئیڈیاز وہ چرا لیں گے، اور ہم جیسے آپ لوگوں کے دشمنوں کو دے دیں گے، جن کو آپ لوگ دشمن سمجھتے ہو، حالانکہ ہم آپ کے دشمن نہیں ہیں، ہم آپ کے بھلے کے لیے ہی باتیں کرتی ہیں نا، لیکن آپ ہماری باتوں پہ کان دھرے نا رابعہ آنٹی، آپ جوں کی طرح ایسے کر کے نا کانوں کو جھٹکا دے کر ہماری باتوں کو دوسری کے کان سے سنتی ہیں، دوسرے سے نکال دیتی ہیں۔ سنا کرو نا میری بلوکڑ آنٹی، سنا کر، ہم تمہارے بھلے کے لیے باتیں کرتی ہیں، اور تمہارے بھلے کے لیے ایک ایک بات بتاتی ہیں۔ تمہاری ویڈیو دیکھ کر پوری آپ کی ویڈیو دیکھتی ہوں، میں سچی کہتی ہوں، میں پوری ویڈیو دیکھتی ہوں، میں کوئی سکپ وکپ نہیں کرتی، اور پھر میں یہ دیکھتی ہوں کہ آپ کہہ رہی ہیں نا کہ ایمان صاحب یہاں پہ مٹی کا لیپ کریں۔ ہائے میں صدقے جاواں اپنی پیاری انڈی کے ایسے باتوں سے، ایسے خیالات سے۔ اچھا مٹی کا اب بھی لگاؤ گی، کچھ عرصے کے بعد سیمنٹ جب کرواؤ گی تو وہاں پہ سیمنٹ کا لیپ نہیں لگے گا، تو ایک ہی بار خرچہ کرنا، وہاں پہ سیمنٹ کا کروا لینا، اچھی طرح سے گھر بنوانا، اور سین بھی اچھی طرح سے کرواؤ نا میری پیاری پیاری آنٹی۔ وہاں پہ آپ لوگ کرو گے پورا پلستر کروا لو، اگر ماربل نہیں لگوا سکتے تو۔ اس کے علاوہ سٹور روم بھی اچھا سا بناؤ، ایک کمرہ اپنی دونوں بیٹیوں ہادیہ اور اقصیٰ کا بناؤ، اور ایک کمرہ علیحدہ سے اپنے جواد کا بناؤ۔ آپ دونوں تو ویسے بھی ان کو اپنے کمرے میں، اپنے بیڈ روم میں بچوں کو گھسنے نہیں دیتے ہو نا، دونوں ماشاءاللہ ینگ کپل ہے، لیکن ایک طرف اگر بچیوں کی اتنا ہی پیار ہے بچوں سے، تو ایک طرف ان کے بیڈ وغیرہ، چارپائیاں وغیرہ اسی روم میں لگوا دو۔ کیسے نیند آتی ہوگی بچوں کو علیحدہ کمرے میں رابعہ آنٹی، کیسے اٹھ کے رات کو جاتی ہوگی دیکھنے کے لیے میری بلوکڑ آنٹی۔ ویسے آپ کو نظر لگا دی یوٹیوب نے، آپ دونوں آئے تھے میاں بیوی اور ایک دم سے کامیاب ہوئے نا، تو آپ کو نظر لگا دی گئی۔ اسی وجہ سے میری رابعہ آنٹی کا دماغ کام نہیں کرتا، کبھی کیا بولتی ہے، کبھی ڈائننگ ٹیبل کو ڈریسنگ ٹیبل بول دیتی ہے، کبھی کیا بات کر دیتی ہے، تو یہ بات تو اچھی تو نہیں ہے نا۔ پتہ نہیں کون کون بندہ ایسا ہے جو ایسی نظروں سے، نظر لگانے والی نظروں سے دیکھتا ہے میری آنٹی کو۔ تو ایسا کر میری پیاری چچی کہ اپنے سر سے نا 8-10 صحیح سرخ مرچیں اپنے سر سے گما کے نا تو جھونک دے ایک چولہے میں، اور وہاں جب دھواں نکلے گا نا وہیں بیٹھنا، اور جب وہ آپ کی ناک میں گھسے گا نا تو آپ کو آئیں گی چھینکیں، جتنی چھینکیں آئیں گی نا آپ کا دماغ اتنی رفتار سے چلے گا۔ ایک بار آزما کر دیکھ لے میری بات، یہ نہ سمجھیں کہ میں آپ کی دشمن ہوں، میں آپ کی اتنی رسپیکٹ کرتی ہوں، اتنی میں آپ کی کرتی ہوں کہ میں کہتی ہوں میں بار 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 اپنی رابعہ آنٹی پہ ویڈیوز بناؤں۔ اگر آپ اتنی بدبو نہ نکالتی نا میرے انسٹا پہ آ کے، تو آج میں آپ کے حق میں ویڈیو بنا رہی ہوتی، حق میں تو ابھی بھی بنا رہی ہوں، کوئی ایسا برا لفظ نہیں بولا نا۔ دیکھ لے میری پوری ویڈیو، میں نے کوئی نہیں بولا رابعہ آنٹی، میں تو آپ سے ڈرتی ہوں۔ آپ جب اتنی غصہ ہو کے ویڈیو بناتی ہیں نا، ایسے گھڑتی ہیں نا، تو قسم سے مجھے بہت ڈر لگتا ہے۔ تو اپنا گھر اچھی طرح سے مینٹین کریں، اور اچھی طرح سے پلستر وغیرہ کروائیں، اس کے علاوہ بچوں کے روم بنائیں، اور اپنے جو گیسٹ روم ہے وہ بھی اچھی طرح سے سیٹ کریں، اور جو کہہ رہی ہے نا کہ مٹی کا لیپ لگانا ہے، وہ مٹی کا لیپ نہیں لگائیں، کیونکہ وہ گندا کمرہ ہو جائے گا، اور اتنے پیسے خرچ کر رہے ہو، محنت سے کر رہے ہو، کما رہے ہو، اتنے ولاگ بنا کے میں کل آپ کو دکھاتے ہیں، اور جیسے آپ اپنے جو بھی کی ہوتی ہے ڈریسنگ جیسے بھی کی ہوتی ہے، میں نے کل کیمرہ گھماتے رہتے ہیں۔ تو آپ سے میری یہی گزارش ہے کہ اچھی طرح سے اپنے گھر کو بناؤ، کل توڑنا نہ پڑے، حرام کے پیسے تو نہیں آ رہے آپ کے پاس، اسی وجہ سے آپ کو اپنے پیسے سے پیار نہیں ہے، جتنا بھی پیسہ آتا ہے نا پانی کی طرح بہا دیتے ہو، کبھی ایک کھالے میں پڑا ہوتا ہے آپ کا پیسہ، کبھی دوسری طرف آندھی طوفان آتے ہیں وہ سولر پلیٹوں کی طرح پڑا ہوتا ہے وہاں پہ۔ تو ایک ایک پائی پائی انسان کی عورت جو ہوتی ہے نا، اچھی عورت، وہ ایک پائی پائی جوڑ کے رکھتی ہے، کہتی نا کہ اچھی عورت ہوتی ہے وہ سوئی کی جہاں ہم دھاگا ڈالتے ہیں نا وہاں سے بھی بچا کے پیسے رکھ لیتی ہے، لیکن جو عورت بد دماغ ہوتی ہے نا وہ وہاں سے بھی چھوٹے سے سوراخ سے بھی سارے پیسے بہا دیتی ہے، ساری جمع پونچی بہا دیتی ہے۔ اللہ حافظ رابعہ آنٹی۔